वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से व्यू 360 के साथ मैं हूँ साकिब उल इस्लाम। आज के शो में पाकिस्तान की तरफ से इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की इतला पर भारी इनाम के अमरीकी ऐलान का खैर मकदम, लेकिन साथ ही अमरीका से डू मोर का मुतालबा भी। और CIA के सरबराह माइक पोम्पियो की नामजदगी अमरीकी खारजा पॉलिसी के लिए क्या मायने रखती है, इस पर बात करेंगे एक तजज़ियाकार से। प्रोग्राम में मज़ीद क्या कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक और शुरू करते हैं व्यू 360। मिलेंगे ऐसे बावर्चियों से जो किसी रेस्टोरेंट में काम नहीं करते लेकिन खाने मिलकर पकाते हैं, और आपकी ज़िंदगी गुजारने का तरीका आपको कैंसर जैसी मोहलिक बीमारियों से कैसे बचा सकता है। पाकिस्तान ने अमरीकी महकमा खारजा की तरफ से मुल्ला फजलुल्लाह समेत पाकिस्तान को इंतहाई मतलूब 3 दहशतगर्दों की इतला देने पर भारी इनाम के ऐलान को खुशाइन करार दिया है। वज़ारत खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने इस ऐलान पर बाज़ाब्ता रद्दमल देते हुए कहा कि जिन दहशतगर्दों से मुतल्लिक मालूमात की फराहमी पर इनाम का ऐलान किया गया है वो पाकिस्तान को इंतहाई मतलूब हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने अमरीका से डू मोर का मुतालबा भी किया। इट्स अ वेलकम स्टेप जी। हेड मनी जो फजलुल्लाह और बाकी 2 लोगों पे अमेरिकन ने लगाया, वी आर ऑल अवेयर, आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में प्रॉबली द वर्स्ट टेररिस्ट इंसिडेंट जो APS स्कूल बच्चों को टारगेट किया गया, उसमें ये लोग इन्वॉल्व थे, और ये बिल्कुल हमें इनकी ज़रूरत है और हम चाहते हैं कि जी ये मामला जो है इसको किसी तरफ पहुँचाया जाए। तो दिस इज़ अ वेलकम डेवलपमेंट एंड वेलकम स्टेप, हाउ एवर मोर नीड्स टू बी डन। अमरीकी महकमा खारजा ने गुज़श्ता हफ्ते कलअदम तंजीमों तहरीक तालिबान पाकिस्तान के सरबराह मुल्ला फजलुल्लाह, जमातुल अहरार के अब्दुल वली और लश्कर इस्लाम के मंगल बाग से मुतालिक इतला देने पर बिलतरतीब 50 और 30 लाख डॉलर इनाम का ऐलान किया था। और इस ऐलान पर रद्दमल एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने लाहौर के मुज़ाफ़ात में वाक़े रायविंड में बुध की शब एक पुलिस चौकी पर होने वाले खुदकुश हमले की जिम्मेदारी कबूल की है और इस हमले को पंजाब में अपने साथियों की हलाकत के इंतकाम की एक कड़ी करार दिया है। हमले में अब तक हलाक होने वालों की तादाद 10 हो गई है, जिसमें 6 पुलिस एहलकार और 4 राहगीर शामिल हैं। हमले में 25 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। हुकाम की तरफ से ये भी कहा गया था कि हमले का निशाना पुलिस एहलकार ही थे। मज़ीद तफसीलात लेंगे इस्लामाबाद में हमारे नुमाइंदे आसिम राना से। आसिम, ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं इस हमले के मुतालिक? जी साकिब, इस हवाले से जो ताज़ा तरीन इतलात हैं उसके मुताबिक बताया जा रहा है कि पंजाब पुलिस ने इस वाक़े में जो सहूलतकार 2 अफराद थे उनको गिरफ्तार किया है, जिनमें से एक का ताल्लुक सवात और दूसरे का अफगानिस्तान से बताया जा रहा है। इन 2 अफराद को पंजाब पुलिस ने लाहौर में ही मुख्तलिफ इलाकों से गिरफ्तार किया है और इनसे अभी तफ्तीश का सिलसिला जारी है। पुलिस की जो अब तक की तहकीकात हैं उसके मुताबिक वो मुख्तलिफ लाइन्स के ऊपर वो काम कर रहे हैं। बिलखुसूस जो है वहाँ पर वो इस धमाके को जो है वो PSL के साथ लिंक किया जा रहा है कि पाकिस्तान सुपर लीग के 2 अहम मैचेस जो हैं यहाँ पर सेमीफाइनल्स के, वो यहाँ पर लाहौर के गज़ाफी स्टेडियम में होना है। और बताया जा रहा है कि जो यहाँ पर जितने भी उस PSL में शामिल जो शरीक टीमों में गैर मुल्की खिलाड़ी हैं उनको रोकने के लिए ये ऐसी कार्रवाई की गई है ताकि ये धमाका किया गया। एक सिक्योरिटी के जो कंसर्न्स है वो पैदा किए गए हैं और अगर खिलाड़ी जो गैर मुल्की खिलाड़ी ना आ सके, जिस तरह पहले श्रीलंकन टीम के ऊपर हमला किया गया, अब इसी तरह लाहौर में PSL के जो 2 मैचेस होने जा रहे हैं उनसे पहले ये धमाका किया गया है ताकि गैर मुल्की खिलाड़ी जो है वो सिक्योरिटी खदशात का शिकार हों और पाकिस्तान वो ना आए। तो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो इस हवाले से भी गौर कर रही हैं। और आज ही पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान को मतलूब दहशतगर्दों पर इनाम के फैसले का खैर मकदम किया है। तो इस्लामाबाद में इस पेशरफ्त को कैसे देखा जा रहा है? जी बिल्कुल, पाकिस्तान ने इस पेशरफ्त को जो है वो बहुत खुशाइन करार दिया है। बिलखुसूस जो इन तीनों दहशतगर्दों के नाम थे, पाकिस्तान एक बहुत अरसे से अमेरिका से मुतालबा कर रहा था कि ये तीनों दहशतगर्द जो हैं वो दहशतगर्दी की मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलविस हैं। और बिलखुसूस जो पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान का जो इलाका, मुल्क का इलाका, कुन्नड़ का इलाका है, वहाँ पर बताया जाता है कि वहाँ पर बड़ी तादाद में यहाँ पर TTP के कैंप्स मौजूद हैं। पाकिस्तान ने इस हवाले से मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर जो है वो ये बात की थी, लेकिन इनको एड्रेस नहीं किया जा रहा था। लेकिन अब गुज़श्ता दिनों जो होने वाला वहाँ पर एक ड्रोन स्ट्राइक थी जिसमें बताया जा रहा है कि मुल्ला फजलुल्लाह का जो बेटा अब्दुल्ला था वो भी उसमें हलाक हुआ। इसके साथ साथ 21 दहशतगर्दों के हलाक होने की इतला थी और उसके फौरन बाद अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से इन तीनों के लिए जो है इनामी रकम का ऐलान, इनके सरों की कीमत मुकर्रर करना, ये पाकिस्तान जो है इसके हवाले से बहुत ज़्यादा खुशाइंद है। और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात जो काफ़ी दिनों से कशीदा नजर आए थे, बिलखुसूस सदर ट्रंप की जो ट्वीट थी उसके बाद मालिक के दरमियान ताल्लुकात खासे बिगड़े हुए नजर आ रहे थे, लेकिन जो जी की जानिब से एक इनिशिएटिव बहुत अच्छा नजर आया, तो पाकिस्तानी हुकाम ने भी उसी हिसाब से मस्बत जो है रवैया जाहिर किया है। ओके आसिम हमारे साथ इस्लामाबाद से, थैंक यू फॉर दीज अपडेट्स आसिम।
اور صدر ٹرمپ کی جانب سے ریکس ٹلرسن کو سیکرٹری خارجہ کے عہدے سے برطرف کیے جانے اور ان کی جگہ CIA کے سربراہ مائک پومپیو کی نامزدگی امریکی خارجہ پالیسی کے لیے کیا معنی رکھتی ہے، یہ گفتگو بھی واشنگٹن کے سیاسی اور پالیسی ساز حلقوں میں جاری ہے۔ مائک پومپیو صدر ٹرمپ سے قریبی تعلقات اور سخت گیر موقف کے حوالے سے جانے جاتے ہیں۔ ان کی نامزدگی ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب افغان صدر اشرف غنی نے طالبان کو سیاسی دھارے میں شامل ہونے کی پیشکش بھی دے رکھی ہے۔ مائک پومپیو کی بطور سیکرٹری خارجہ نامزدگی جنوبی ایشیا کے لیے امریکی پالیسی کو اور دنیا بھر میں پالیسی کو کیسے متاثر کر سکتی ہے، بس اس پر بات کریں گے۔ نیو یارک سے ہمارے ساتھ ہیں جہانگیر خٹک۔ جہانگیر، ویلکم ٹو ویو 360۔ پہلا سوال تو میرا یہ ہوگا کہ بطور سابق ڈائریکٹر CIA مائک پومپیو کی شخصیت واشنگٹن کے ٹاپ ڈپلومیٹ کے طور پر آپ کیسے دیکھتے ہیں اور یہ دنیا بھر میں امریکی خارجہ پالیسی کو کیسے متاثر کر سکتی ہے؟ دیکھیے، مائک پومپیو کی بحیثیت سیکرٹری خارجہ جو ان کی تعیناتی ہوئی ہے اس کے بارے میں تو چونکہ انہوں نے ابھی تک کوئی پالیسی سامنے نہیں لائی تو اس پر تو کوئی تبصرہ ذرا مشکل ہے، لیکن یہ کہا جا سکتا ہے کہ بیسڈ آن ہز پریویس ریکارڈ، ان کا جو ریکارڈ ہے وہ یہی بتاتا ہے، جس طرح آپ نے بھی اس کا ذکر کیا کہ وہ ایک سخت گیر موقف رکھنے والی شخصیت ہیں۔ ان کا تعلق ٹی پارٹی سے ہے۔ وہ انتخابات جب کانگریس کے لیے انہوں نے انتخابات لڑے تھے تو وہ بھی ٹی پارٹی ہی کی موومنٹ کا حصہ بن کر لڑے تھے، تو ان کا جو ان کی سوچ ہے وہ انتہائی کنزرویٹو ہے اور صدر ٹرمپ کے بہت قریبی مانے جاتے ہیں۔ ان کی اور صدر ٹرمپ کی جو سوچ ہے عالمی امور کے حوالے سے اس میں بھی کافی یگانگت بتائی جاتی ہے، اور جس کا اظہار صدر ٹرمپ نے خود بھی کیا تھا اس اعلان کے بعد۔ تو لگتا یہ ہے کہ دونوں کے درمیان جو کیمسٹری ہے وہ اچھی خاصی بن چکی ہے، کیونکہ بحیثیت ڈائریکٹر CIA گزشتہ 13-14 ماہ سے مائک پومپیو روزانہ صدر ٹرمپ کو سیکیورٹی بریفنگ بھی دیتے رہے، تو اس کی وجہ سے ان کا ایک اچھا تعلق بن گیا ہے، جس کا اظہار صدر ٹرمپ بھی کر چکے ہیں۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے واشنگٹن میں کہ نارتھ کوریا سے جو مذاکرات ہیں ان کے لیے وقت بہت کم ہے مائک پومپیو کے پاس، تو کیا وہ ان مذاکرات میں کچھ صدر کے ساتھ مدد کر پائیں گے ان کی؟ یہ کافی مشکل ہے، کیونکہ جو یہ فیصلہ ہوا ہے یہ کافی ابرپٹ ہے، گرچہ اس کا یعنی ایکسپیکٹڈ تو تھا، کیونکہ گزشتہ نومبر سے ایسی خبریں آ رہی تھیں کہ ریکس ٹلرسن کو ہٹایا جا رہا ہے، لیکن یہ بات درست ہے کہ جس طرح جو نارتھ کورین لیڈر ہیں ان کے ساتھ جو صدر ٹرمپ کی ایکسپیکٹڈ ملاقات ہے اس میں کوئی زیادہ وقت نہیں ہے، اور اس کی تیاری اور ایک نیا انٹرنیشنل چیف ڈپلومیٹ آ رہا ہے امریکہ کی جانب سے، اور وہ ان مذاکرات میں ایک لیڈ رول پلے کرے گا، تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اور پاکستان کے حوالے سے جی بالکل، آپ اپنی بات ختم کیجئے، کیا کہہ رہے تھے؟ ایک جو پازیٹیو چیز جو اس میں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ پومپیو از ناٹ نیو ٹو دی ریئلٹیز آف انٹرنیشنل پالیٹکس، کیونکہ وہ CIA کے ڈائریکٹر رہے ہیں، تو ان کی گہری نظر ہے نارتھ کوریا کے حوالے سے بھی، اور یہ ضرور ہے کہ ٹف لائن لیں گے، اور کئی ماہ سے ٹرمپ چاہتے تھے۔ بالکل جہانگیر، کئی ماہ سے یہ بات ہو رہی تھی کہ وہ ریکس ٹلرسن کی جگہ لے سکتے ہیں، اور اگر پاکستان کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ پاکستان کے بارے میں کافی کرٹیکل بیانات دے چکے ہیں، تو آپ پاک امریکہ تعلقات پر اس تقرری کے اثر کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان امریکہ تعلقات دیکھیے آلریڈی اتنی مشکل وقت سے گزر رہے ہیں کہ دو چیزیں دونوں اسلام آباد اور واشنگٹن میں مانی جاتی ہیں کہ دونوں کے درمیان اختلافات ہیں، لیکن دونوں جانب سے یہ تعلق ختم نہیں کرنا چاہتے، لہٰذا اس سے جو ہمارے تعلقات ہیں دونوں ممالک کے، اس سے نیچے نہیں جا سکتے مزید۔ میرا نہیں خیال کہ اس کا اثر تو ڈیفینیٹلی ہوگا، کیونکہ جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ ان کے پہلے کے بیانات پاکستان کے حوالے سے، جس میں یہ ذکر بھی تھا کہ اگر پاکستان دہشت گرد پناہ گاہوں کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیتا تو پھر امریکہ کچھ کرے گا، وہ اس قسم کے بیانات بھی دے چکے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ٹف لائن بہت ہوگی۔ پاکستان کے حوالے سے ان کا جو ریٹرک ہے وہ بالکل واضح ہے، اور وہ شاید اس کا اظہار بھی دوبارہ ہو، لیکن یہ کہنا قبل از وقت اس لیے ہے کہ نئے رول میں وہ اپنے آپ کو کس طرح سے کنڈکٹ کرتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، لیکن بنیادی سوچ شاید وہی ہوگی کہ وہ پاکستان کے حوالے سے بالکل ٹف لائن لیں گے۔ پاکستان اور ساتھ میں اگر خطے کی بات کی جائے تو ریکس ٹلرسن اور صدر ٹرمپ کا جو ایک اختلاف تھا وہ ایران ڈیل پر بھی تھا، اور آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ خطے پر مائک پومپیو کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ کیسے اثر کرے گی، پاکستان، ایران اور پھر چین؟ یہ ایک بہت بنیادی سوال ہے۔ جس طرح دیکھیے اس خطے میں ری الائنمنٹس ہو رہی ہیں، اگر تو مائک پومپیو ایک زیادہ ایسی ٹف لائن لیتے ہیں کہ جس میں پاکستان
کو مزید چائنیز اور رشین سفیر میں یعنی ورچولی پاکستان پش ہو جائے گا. پاکستان کے پاس شاید پھر زیادہ چوائسز بھی نہ رہیں. پاکستان رشین اور چائنیز سفیر میں اگر چلے جاتے ہیں تو یہ امریکہ کا نقصان ہے. میرا نہیں خیال کہ واشنگٹن میں یہ ان کی کوئی چوائس ہوگی، اور اس لیے اثر اس کا ہوگا ایران پر ڈیفینیٹلی ہوگا، کیونکہ ایران نیوکلیر ڈیل کے مسٹر پومپیو شروع سے خلاف ہیں. انہوں نے بالکل پریزیڈنٹ ٹرمپ جیسے ہی الفاظ بھی استعمال کرتے رہے ہیں اس ڈیل کے حوالے سے. تو لگتا یہ ہے کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات پر کیسے اثر پڑے گا؟ طالبان کے ساتھ جو مذاکرات ہیں جس کی پیشکش کی ہے صدر اشرف غنی نے، اس پہ کچھ اثر پڑے گا اس تقرری کا؟ مجھے لگتا ہے کہ شاید اس پہ پڑے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ریکس ٹیلرسن کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ وہ طالبان سے مذاکرات کے حوالے سے ایک سافٹ کارنر رکھتے ہیں، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ لاسٹ اگست میں انہوں نے جو پالیسی اعلان کیا تھا اس میں انہوں نے صاف ستھرا کہا تھا کہ ہم ایک ملٹری وکٹری چاہتے ہیں. تو اگر ملٹری وکٹری ہی ڈپلومیسی کا بالکل فوکس ہے تو پھر شاید طالبان کے ساتھ مذاکرات کہیں کسی نہ کسی حد تک متاثر ہوں. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس، جس طرح کے ڈیفنس سیکرٹری کا گزشتہ دنوں بیان آیا تھا جس میں انہوں نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے کافی سافٹنس ظاہر کی تھی، تو شاید اس کا اثر محدود ہو. یہ ہے کہ کنڈیشنلٹیز بڑھ سکتی ہیں. جو بات چیت ہے، جو ملٹری آپریشنز افغانستان میں ہو رہے ہیں آلریڈی طالبان کے حوالے سے کے خلاف، اس میں شاید مزید اضافہ ہو تاکہ ان کو مزید سافٹ کیا جائے. یہ ہو سکتا ہے، لیکن مکمل طور پر میرا نہیں خیال کہ وہ مذاکرات سے پیچھے ہٹیں گے. جہانگیر کھٹک، آپ ہمارے ساتھ تھے نیو یارک سے. تھینک یو فار یور ٹائم اینڈ انسائٹ. تھینک یو. دنیا بھر سے تازہ ترین خبروں کا سلسلہ جاری رہتا ہے ہماری ویب سائٹ urdu.voa.com پر، جہاں آپ صحت، سائنس، انٹرٹینمنٹ اور کئی ڈفرینٹ موضوعات پر نہ صرف معلوماتی مضامین پڑھ سکتے ہیں بلکہ ویڈیو رپورٹس بھی دیکھ سکتے ہیں. اور پروگرام میں آگے چل کر آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک ایسے باورچی سے جو باورچیوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر رہے ہیں. لیکن کیوں؟ اور ہیلتھ سیگمنٹ میں زندگی گزارنے کا طریقہ آپ کو کینسر جیسی مہلک بیماریوں سے بھی بچا سکتا ہے، یہ بھی دیکھیں گے. لیکن اس سے پہلے نظر ڈالتے ہیں دنیا بھر سے کچھ اہم خبروں پر آج کے ورلڈ ویو میں. روس کی وزارت خارجہ کے مطابق لندن سے 23 روسی سفارتکاروں کو نکالنے کے فیصلے کے بعد ماسکو برطانیہ کے خلاف جوابی اقدامات پر ابھی کام کر رہا ہے. برطانیہ کی جانب سے یہ اقدام ایک سابق روسی ڈبل ایجنٹ پر کیمیائی حملے کے رد عمل میں کیا گیا. برطانوی وزیر اعظم ٹریسا مے اس کا الزام روس پر عائد کرتی ہیں. اپنے روس اور چین کے دورے سے واپسی پر جنوبی کوریا نیشنل سیکیورٹی آفس کے سربراہ نے کہا ہے کہ چینی صدر شی جن پنگ نے جنوبی کوریا کے شمالی کوریا کے ساتھ پرامن رابطے بڑھانے کے اقدام کو سراہا ہے، جبکہ روس نے بھی حمایت کا اعلان کیا ہے. روس کے صدر ولادیمیر پوٹن اتوار کے روز ہونے والے انتخابات سے پہلے اپنی انتخابی مہم پر نکلے ہیں. وہ فیکٹری اور صنعتی سیکٹر کے ورکرز کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں. اگر وہ اس انتخاب میں جیتتے ہیں تو وہ جوزف اسٹالین کے بعد سے روس میں طویل ترین عرصے تک رہنے والے لیڈر ہوں گے. بھارت کے مغربی شہر سورت میں بدھ کے روز 6 نامعلوم افراد نے $3 ملین مالیت کے ہیرے چوری کیے ہیں. یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ہیرے پالش کرنے والے ایک یونٹ کے ملازمین ہیرے لے کر جا رہے تھے تو مسلح افراد کے ایک گروپ نے ان پر حملہ کر دیا اور ہیروں کا بیگ لے کر فرار ہو گئے. پولیس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے. اس سال امریکن انسٹیٹیوٹ فار کینسر ریسرچ عام لوگوں تک یہ معلومات پہنچانے کے لیے اپنی کوششیں تیز کر رہا ہے کہ محض روزمرہ زندگی میں مثبت تبدیلیوں سے کینسر کی کئی اقسام سے بچنے میں مدد مل سکتی ہے. اس مہم میں تیزی بڑے پیمانے پر کیے جانے والے جائزے کے نتائج دیکھنے کے بعد آئی، جس سے ظاہر ہوا کہ آپ کا لائف سٹائل موٹاپے، ذیابیطس اور کینسر کی کئی اقسام سے جڑا ہوتا ہے. مزید اس رپورٹ میں. ڈیفیکلٹیز کی وجہ سے ہم آپ کو یہ سنوا نہیں پا رہے، لیکن چلتے ہیں نیکسٹ رپورٹ کی طرف اور ملتے ہیں کرس پیر سے، جو 16 سال کی عمر سے پیشہ ور باورچی کے طور پر کام کر رہے ہیں. لیکن جب انہوں نے محسوس کیا کہ وہ تخلیقی کام نہیں کر پا رہے تو انہوں نے ریسٹورنٹ کے لیے کام کرنے کو خیر بات کہا اور پرفیکٹ لٹل بائٹس کے نام سے اپنی کیٹرنگ کمپنی بنائی اور پھر شیفز وداؤٹ ریسٹورنٹ کے نام سے ایک نیٹ ورکنگ گروپ کی بنیاد بھی رکھی جو باورچیوں کو آپس میں اشتراک کرنے اور کامیاب ہونے کے گر سکھاتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں.
खाना पकाना क्रिस पेयर का जुनून है, इसलिए किचन में ज्यादा वक्त गुजारने से वो थकते नहीं। लेकिन जब उन्होंने 1.5 साल पहले केटरिंग का काम कुल वक्ती तौर पर शुरू किया तो वो अक्सर अपने आप को अकेला महसूस करते थे। इस सूरत हाल से उन्हें बावर्चियों के लिए शेफ विदाउट रेस्टोरेंट्स के नाम से ऑनलाइन फोरम शुरू करने की तहरीक मिली। हम केटर्स हैं, जाती शेफ्स हैं, हमारे पास खास तरह के खानों की बेहतरीन दुकानें हैं। जनवरी में इसके आगाज से अब तक 100 बावर्ची इस ग्रुप से मुंसलिक हो चुके हैं। हम फेसबुक ग्रुप हैं जहां मैं पोस्ट करके कह सकता हूं कि अगले बुध एक ग्राहक यहाँ डिनर का इनकाद चाहता है, तो अगर कोई दिलचस्पी रखता है तो मुझे मैसेज करें। ग्राहक भी इस नेटवर्क से फायदा उठा सकते हैं। हम एक वेबसाइट बना रहे हैं जहां आप तमाम मेंबर्स के तजुर्बे और काम के बारे में जान सकते हैं, या ये कि आप जान सकें कि ऐसे कौन से केटर्स हैं जो बड़ी पार्टीज का इंतजाम कर सकते हैं। लाना और बॉबी ब्राउनर मियां बीवी हैं और एक केटरिंग कंपनी चलाते हैं। हम कैरेबियन और मसाले वाले खानों में महारत रखते हैं। जब ब्राउनर्स को शेफ विदाउट रेस्टोरेंट्स का पता चला तो वो इसके मेंबर बन गए। मेरे ख्याल में बहुत से बावर्चियों के लिए बड़ी रुकावट ये है कि वो कोई बाकायदा इत्तेहाद नहीं बनाते, क्योंकि वो एक दूसरे से मुकाबले में होते हैं। लेकिन इस ग्रुप में ये मसला नहीं। ये एक नहायत मुसाबकाना शोबा है, लेकिन जिस किस्म का इत्तेहाद बन रहा है वो बहुत दोस्ताना है। इसमें बहुत साफ गोई और मिलकर काम करने का जज्बा है। ये ग्रुप मकामी कारोबारों के लिए नए मौके भी पैदा कर रहा है, जैसे कि ये मुश्तरका किचन मैरीलैंड बेक्स, जहां मेंबरान अक्सर मिलते और काम करते हैं। वो तख्लीकी सोच लाते हैं और बस आज़ाद लोगों का एक बड़ा नेटवर्क है जिसमें लोग शामिल हो रहे हैं। ये एक बड़ी कम्युनिटी है। लगता है खाना पकाने के काम से मुंसलिक तमाम मकामी कम्युनिटी शेफ्स विदाउट रेस्टोरेंट्स को अपना रही है। मैं इन्हें इतना ही कामयाब होते देखना चाहती हूँ जितना मैं खुद कामयाब होना चाहती हूँ। तो मेरे ख्याल में इस इश्तराक से और उन्हें स्टोर में बुलाने से वो हमारे ग्राहकों के सामने आते हैं। ये क्रिस पेयर का गोल है कि खुद मुख्तार बावर्चियों के लिए वाशिंगटन की फूड मार्केट में जगह बनाई जाए। अम्मी, हुक्मरान अमेरिका के हों या हिंदुस्तान के, अफगानिस्तान के या फिर पाकिस्तान के, उन्हें कुछ ना कुछ तो कहना है ना अपने मुल्क के लिए। लेकिन ऐसे में हमारा काम किसी हुक्मरान की बात पर नाराज हो जाना या फिर तालियां बजाना थोड़ा ही है। खुदा बस इतनी समझ दे कि जो जैसा कहे हम उसे वैसे का वैसा आप तक पहुंचा सके। बाकी फिर आप तो समझदार हैं ही। बड़ी जंग पाकिस्तान टेररिज्म के खिलाफ लड़ रहा है इस प्रोफेशन में ना अम्मी, बस इतना सा तो ख्वाब है। खबर जैसी पहुंची वैसी, व्यू 360 सिर्फ आज न्यूज़ पर। और ज़िंदगी गुजारने का तरीका कैसे आपको कैंसर जैसी महलिक बीमारी से बचा सकता है, ये हम आपको दिखाएंगे अगले हफ्ते हमारे हेल्थ सेगमेंट में। अब बात करते हैं खेल की। स्कीइंग ओलंपिक्स का एक अहम खेल जिसे अमेरिका में बहुत पसंद किया जाता है, लेकिन एक महंगा खेल होने के बायस इस खेल में कम ही बच्चे आ पाते हैं। लेकिन अब अमेरिकी रियासत न्यू जर्सी में एक इदारा बच्चों को स्कीइंग जैसे महंगे खेल में हिस्सा लेने का मौका दे रहा है ताकि आज के बच्चे कल के ओलंपियंस बन सके। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। स्कीइंग एक महंगा तरीन खेल है। इसको खेलने के लिए खुसूसी लिबास और सामान की ज़रूरत होती है, लेकिन इन बच्चों को इसकी फिक्र नहीं करना पड़ेगी। नेशनल विंटर स्पोर्ट्स एजुकेशन फाउंडेशन इन्हें स्कीज, बूट्स, हेलमेट, गर्म कपड़े और हदायत फराहम कर रही है, जिसने बच्चों के स्कीइंग के तजर्बे को यादगार बना दिया। ये एक मुकद्दस जगह है। ये बच्चों को ये खेल सिखाने के लिए बनाई गई है। इसका मकसद मौसम सरमा के खेलों से मुतारिफ करवाकर इन बच्चों की जिंदगी, सेहत और चुस्ती में बेहतरी लाना है। शॉन मॉलिये ने 2010 में इस फाउंडेशन की तामीर में मदद की ताकि बच्चों को उस खेल का मौका दिया जाए जो वो अपने बचपन में ना खेल सके। हम यहाँ जोग्राफियाई रुकावटें खत्म करने में कामयाब हुए, लिहाजा हमने तमाम बच्चों को ये मौके फराहम करने के लिए ये जगह बनाई है। न्यूयॉर्क सिटी के एवान एवेन्यू स्कूल की प्रिंसिपल चैरिटी हैगॉट का कहना है कि इन बच्चों को इन सब रुकावटों का सामना था। हालांकि चैरिटी की परवरिश स्कीइंग का गढ़ समझी जाने वाली रियासत कोलोराडो में हुई, लेकिन वो और उनके सयाफाम दोस्त कभी ये खेल ना खेल सके।
गरीब लोग स्कीइंग के लिए नहीं जाते थे, लिहाजा जब मैं प्रिंसिपल बन गई और मुझे पता चला कि मेरे बच्चों को स्कीइंग का मौका मिल सकता है तो मैंने फौरन इसका फायदा उठाया। इस मौसम सरमा में नेशनल विंटर स्पोर्ट्स एजुकेशन फाउंडेशन के इंस्ट्रक्टर स्कीइंग के इसरार रमूज से 1600 बच्चों को मुतारिफ करवाएंगे। एक दौर था जब शादी ब्याह का तस्वुर बैंड बाजे वालों के बगैर मुकम्मल नहीं होता था, लेकिन वक्त के साथ साथ बैंड बाजे वालों को शादियों में बुलाने का रिवाज अब ख़त्म हो रहा है, जो इस काम से रोज़गार कमाने वालों के लिए तकलीफ़ का बायस है। चलते हैं लाहौर की एक म्यूज़िक बैंड मार्केट में, जहाँ 40 म्यूज़िक बैंड्स अपनी दुकानें लगाए बैठे हैं और वहाँ क्या सोचा जा रहा है, आइए जानते हैं। हमारे जो बैंड का जो सिस्टम है ना, इसमें हमारे 4 ड्रम होते हैं, 2 पाइप होते हैं, एक मैं मेजर खड़ा हूँ स्टिक घुमाने वाला आगे, तो मैं इनका हेड हूँ, जिन्हें कहते हैं इंचार्ज समझ ले, हेड इंचार्ज वो। तो ये काम काफ़ी मुश्किल है, तरीके से हैंडल करना पड़ता है कि ताकि कस्टमर जो है ना वो देख के खुश हो। दूसरों की खुशियों में इजाफे का सामान बनने वाले ड्रम, बैंड, बैक पाइप और सुर बखेरने वाले आलात के पीछे एक अलग ही दुनिया आबाद है। खुशी के सांस और खुशहाली के ख्वाब से दूर एक खामोश और बेआवाज दुनिया। सानू तो साडी बरादरी वाला रिश्ता ही नहीं दिंदा, वो कहना तो किराए ते बैठा वा, मेरी धी भी किराए ते रुलेगी, जेनू कोई ना लवे वो मिलदा वा सानू रिश्ता, जिहड़ा सही रिश्ता वा ना वो वादे वाले नू कोई नहीं दिंदा। मोहम्मद रफीक ने खुशियाँ बांटी तो बहुत, लेकिन समेटी नहीं। आज बजाने नू 45 साल हो गए ने, मेरे वालिद भी ये काम करते सीगे, मेरे दादा भी ये काम करते सीगे, अगर मेरी औलाद भी यही काम कर रही है। साल दे विच 6 महीने कारोबार हुंदा ते 6 महीने कारोबार नहीं हुंदा। 6 महीने ना मैं जनाबे अली 4 पाइयां बुनना वा। लाहौर की सर्कुलर रोड पर 1999 में उस दौर के वजीर आजम मियां नवाज शरीफ ने ऐसे ही फनकारों के लिए एक मार्केट बनाई, जो आज भी तकरीबन 40 म्यूजिक बैंड ग्रुप्स का ठिकाना है। शादियों के सीजन में तो कमाई अच्छी हो जाती है, लेकिन साल के बाकी महीने दुकान का किराया और बिल भी अपनी खाली जेब से भरने पड़ते हैं। गवर्नमेंट का इन फनकारों की तरफ तवज्जो ही नहीं है। ये फनकार मानते हैं कि अपना वजूद कायम रखने के लिए फन और पेशकश के अंदाज में जिद्दत लानी होगी, लेकिन इनका कहना है कि उसके लिए वसाइल की कमी एक बहुत बड़ा मसला है। ये था आज का व्यू 360। हमारा और आपका राब्ता कायम रहता है facebook.com/VOA उर्दू के पेज पर, जहां आप हमें मैसेज कर सकते हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है @urduvoa और मुझसे बराह रास्त रब्ते के लिए मेरा ट्विटर हैंडल है @साकिब इस्लाम। आज के लिए साकिब इस्लाम को इजाज़त दीजिए। हैव अ नाइस इवनिंग।